अस्सलामुअलैकुम। एक औरत अपने खावन से मुलाकात करने जेल गई। वापसी पर जेलर से कहने लगी, तुम लोग मेरे खावन से इतनी मशक्कत क्यों करवा रहे हो? जेलर बोला, खाता पीता है और सोता है, इसमें मुशक्कत किस बात की? औरत बोली, तो फिर वो क्यों कह रहा है कि वो सुरंग खोद रहा है? जो लड़कियां ईद तक अपना रंग गोरा करना चाहती हैं दोस्तों, वो सहरी में पराठे पर फाइजा ब्यूटी क्रीम लगाकर खाएं। एक औरत ने मुसव्विर से अपना पोर्ट्रेट बनवाया, फिर सोचकर मुसव्विर से कहा कि गले में नौलक हार भी बना दो। तस्वीर बनाने के बाद मुसव्विर ने पूछा, आपने ऐसा क्यों किया? औरत, अगर मैं मर गई तो ये दूसरी शादी कर लेंगे, नई वाली आएगी तो ये हार ढूंढेगी, और जब ये हार नहीं मिलेगा तो दोनों में झगड़ा होगा, तब मेरी रूह को सुकून मिलेगा। ज़कात इन लड़कियों को भी दिया करें जिनके पास दुपट्टा खरीदने के पैसे नहीं होते। बेचारी अपने भाई की जीन्स और शर्ट पहन के बाहर निकलती हैं। उस्ताद ने 1000 का बैलेंस गलती से किसी नंबर पर भेज दिया। वापस मंगवाने की हर मुमकिन कोशिश की। जब नाकाम हो गई तो मास्टर साहब ने इसी नंबर पर एक मैसेज भेजा, आपको तहरीक तालिबान पाकिस्तान में शमूलियत की मुबारकबाद दी जाती है। आपने 1000 का बैलेंस कबूल करके मेंबरशिप की तौसीक कर दी है और आपके लिए ये खबर यकीनन खुशखबरी का बायस होगी। आपका इंतखाब तंजीम दिफाई दंग में हो गया है। आपको ट्रेनिंग के लिए जल्द ही आपके घर से उठा लिया जाएगा। थोड़ी देर बाद ही मास्टर जी को 2000 का बैलेंस और मैसेज मिला। भाईजान मोबाइल चार्जिंग पर था। बहरहाल मुझे माफ कर दें, सिर्फ नजर कमजोर है, बल्कि एक टांग पोलियो की वजह से नकारा और एक हाथ पर फालिज भी है। मैंने ईद का सूट नहीं लिया। अब इस पोस्ट को इतना फैलाओ कि कोई मुझे सूट लेकर दे दे। एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को फोन करता है, लेकिन लड़की का बाप फोन उठा लेता है। बाप, हेलो, कौन बोल रहा है? लड़का, हेलो सर, मैं फहद मुस्तफा बात कर रहा हूँ। जी तो पाकिस्तान से। आपकी बेटी की फ्रेंड मेरे सामने बैठी है और एक सवाल के जवाब में आपकी बेटी से हेल्प चाहती है। बाप बहुत पुरजोश होकर बेटी को फोन दे देता है। लड़का, सवाल ये है कि आज शाम को कहाँ मिलेंगी? ए डिस्को, बी पार्क, सी क्लब, डी रेस्टोरेंट। लड़की, ए ऑप्शन। लड़का, सही जवाब, तालियां। चांद रात को अम्मी घर की सफाई इस तरह करवाती हैं जैसे ईद पर आतिफ असलम ने आना हो। एक नर्स का मंगेतर हसरत से, जान काश मुझे कोई हादसा पेश आता तो मैं तुम्हारे वार्ड में एडमिट होता। तुम मेरी खिदमत करती और मैं जल्दी ठीक हो जाता। नर्स, जान तुम्हें मेरे पास कोई हादसा नहीं बल्कि कोई मुआवजा ही ला सकता है, क्योंकि मेरी ड्यूटी डिलीवरी वार्ड में होती है। मैंने नमाज में दुआ की कि या अल्लाह मेरे घर वालों की परेशानियां दूर कर दे। फिर याद आया कि कहीं मैं ही फौत ना हो जाऊं। ईद का सूट किसकी पसंद से लिया? पोस्ट पढ़ने वाले पर जवाब फर्ज है। ईद के लिए अगर कोई सूट लेकर भिजवाना चाहे तो मुझे कोई एतराज नहीं। आप 2-3 लेकर दे सकते हैं। नोट, मेरा रंग गोरा है, सारे कलर ही मुझ पर सोने लगते हैं। चांद को अगर पता चल जाए कि कैसी कैसी शक्लों को चांद कहकर बुलाया जाता है तो वो जमीन पर गिरकर खुदकुशी कर ले। अगर किसी ने मुझे सूट गिफ्ट करना है तो कर दे, मैंने फिर सिलवाना भी तो है।
کچھ لڑکیاں چاند رات کو اتنی مہندی لگوا لیتی ہیں جیسے عید پر ان کی بارات آنی ہو۔ وہ پوچھنا یہ تھا کہ ایڈوانس عید مبارک کا شوشہ کب سے شروع ہوگا؟ رمضان میں بہنوں کا سب سے بڑا جھوٹ، اٹھ جا بھائی بس 5 منٹ باقی ہیں۔ کچھ لوگوں کی دعا پر فرشتے بھی حیران ہوتے ہوں گے کہ پچھلے رمضان کرن مانگ رہا تھا اور اس سال مریم۔ وہ پوچھنا یہ تھا کہ تم لوگ اپنا یہ والا رونا پیٹنا کب شروع کرو گے؟ عید آ گئی، میرا یار نہیں آیا۔ کل سب 50 روپے جمع کروائیں، چینل کو رنگ کروانا ہے، عید نزدیک آ رہی ہے۔ جس نے ہماری افطاری نہ کروائی وہ شب قدر پر میسج والی معافی کی امید نہ رکھے۔ اعلان ختم ہوا، شکریہ۔ چاند رات کی کہانی، بے شک سانس لے لو مگر ہلنا مت۔ عید کا سوٹ پہلے ہی لے لیا تھا، مجھے پتا تھا انہوں نے عید کلیکشن میں جائیدادیں مانگ لینی ہیں، جائیدادیں۔ ٹھکرا کے میرا پیار انتقام دیکھے گی، اٹھا لایا ہوں تیرے گھر سے توا، اب تو روٹی کیسے سیکے گی۔ عید کے نزدیک درزی سلائی کے کپڑے لیتے وقت ایسے نخرے کرتا ہے جیسے نیا نیا داماد سسرال میں نخرے کرتا ہے۔ دن رات پوسٹ کرتی ہوں مگر مجال ہے کسی نے کہا ہو عید کا جوڑا میری طرف سے۔ عید کے کپڑے تو میں نے لے لیے ہیں مگر اسے پہن کر جانا کہاں ہے؟ 1 سے 30 روزوں کی سحری مبارک ہو، روز روز کا جھنجٹ ہی ختم۔ کاش ہمیں بھی کوئی ایسا بولے تم مہندی نہیں لگواؤ گی تو میں بھی عید کا جوڑا نہیں پہنوں گا۔ اے اللہ عید پر سب کو زیادہ عیدی دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بریکنگ نیوز، رمضان کے فوراً بعد عید ہوگی، واو تالیاں۔ لیمو 400 روپے کلو۔ رمضان میں ہم لیمو کو اتنا نہیں نچوڑتے جتنا لیمو ہمیں نچوڑتا ہے۔ سسرال سے عیدی آئی ہے، سوچا میں بھی تھوڑی شوخی مار لوں۔ روزے ختم ہونے والے ہیں، جس نے مجھے دعاؤں میں مانگنا ہے مانگ لو۔ 15 روزوں میں 4 گلاس 2 کپ ہی تو توڑے ہیں، اس میں 4 گھنٹے بے عزتی کا سیشن بنتا نہیں تھا اماں کا۔ سحری اور افطاری کے برتن دھونے والی لڑکیاں عید میں آئی فون 14 پرو میکس تو ڈیزرو کرتی ہیں نا۔ عید کی شاپنگ کر لی، ہر کوئی پوچھتا ہے عید کی شاپنگ کروا دوں، کوئی نہیں کہتا ہائے ہائے۔ پانی بھرا ہے میرے انگ انگ میں، جو مجھ کو چھوئے گا بھیگ جائے گا۔ تشریح، شاعر افطاری کے بعد کی اپنی حالت بیان کر رہا ہے۔ سحری ٹپس، اگر آپ کو سحری کرنے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہیں یا سینے میں جلن محسوس ہوتی ہے یا ہاضمہ خراب ہوتا ہے تو اللہ کے واسطے کم کھایا کریں، سحری سحری ہوتی ہے، ولیمہ نہیں۔ شکریہ۔
کچھ سائنسی طبیعت کے لوگ سحری میں 3 پراٹھے صرف اس وجہ سے کھاتے ہیں کہ راکٹ کے فیول کی طرح پہلا پراٹھا ظہر تک چلے گا، پھر دوسرا پراٹھا آن ہوگا اور عصر تک چل جائے گا، پھر تیسرا پراٹھا ایکٹیو ہو جائے گا اور مغرب تک پہنچا دے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ایسی ہی مزید فنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔